बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का मेरा मौजू शुगर ही के बारे में है कि कौन सी खुराक शुगर के मरीज़ के लिए अच्छी है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि हर इंसान को अपने बारे में ज़्यादा पता होता है कि वो अपने शुगर को कैसे कंट्रोल कर सकता है। आपको शायद मेरी बात समझ में ना आए, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि दूसरे अगर बहुत मेहनत भी आपके साथ करें और आपको एक लंबे अरसे तक भी कंट्रोल कर लें कि आप ये चीज़ खाएं, ये ना खाएं, ये खाएं, ये ना खाएं, लेकिन आखिरकार आपको ख़ुद ही मेहनत करनी पड़ेगी। हम दूसरों के सहारे अपने आप को बदल नहीं सकते। इसी तरह ये लोग भी आखिरकार मेहनत करते करते थक जाते हैं, जो हमारे साथ मदद करते हैं। फिर आपको सब कुछ खुद ही करना पड़ेगा। इसीलिए शुगर को मैनेज करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि कुदरती मीठा जो कि फलों में अल्लाह ताला ने डाला है, ज़्यादातर उसी का इस्तेमाल करना चाहिए। फल जो कि अल्लाह ताला की तरफ से पैदा करदा हैं और मीठा हासिल करने का एक कुदरती ज़रिया है, इसलिए चीनी के मुकाबले में ये ज़्यादा अच्छे साबित होते हैं और शुगर को ज़्यादा बढ़ने नहीं देते। दूसरे नंबर पर रोटी आ जाती है। अगर आपको शुगर है तो ये बात आप मान लें और अपने जहन में बिठा लें कि रोटी को मुकम्मल आपने बंद नहीं करना, क्योंकि व्यूअर्स, आप एक भी चीज़ को मुकम्मल तौर पर अपनी ज़िंदगी से बाहर नहीं निकाल सकते, ख़ासकर जो खुराक में शामिल हो। क्योंकि जब दूसरे लोग आपके सामने महफ़िलों में तरह तरह के खाने खाते हैं तो आप भी ये सोचते हैं कि हम क्यों बंद करें, क्योंकि इंसानी जहन जो है एक तरह की रूटीन को वो एक्सेप्ट नहीं करता। इसलिए आपको अपनी खुराक पर ख़ुद ही तवज्जो देनी चाहिए, अपनी डाइट पर ख़ुद ही तवज्जो दें और अपने जहन में ये बिठा लें बग़ैर किसी खौफ और डर के कि शुगर एक बहुत बड़ी बला है या वटेवर, कुछ हमारे साथ कुछ बुरा हो जाएगा। ऐसा आप कुछ मत सोचें। सब बीमारियां अल्लाह की तरफ से हैं और अल्लाह की तरफ से शिफा भी है इसमें। अगर कोई बीमार होता है तो ये नहीं है कि वो एक लंबे अरसे तक बीमार रहेगा, अल्लाह शिफा भी देता है। तो रोटी भी इसी तरह आती है। आप रोटी को मुकम्मल बंद ना करें, बल्कि पहले आपको रोटी जो है वो उतनी ही खानी चाहिए जो आपकी रूटीन है। इसलिए कि रोटी अगर आप फ़ौरन बंद कर देंगे तो ये खुदा न खास्ता आपके जिस्म को एक नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसको आपने आहिस्ता आहिस्ता ही इसकी मिक़दार कम करनी है। और इस सिलसिले में मैं आपसे ये कह दूं कि चूँकि मेरा ख़ुद भी आज़मूदा मकई का आटा था, इसलिए मकई के आटे को आप अपनी रूटीन में डाल सकते हैं। मकई का आटा बहुत ज़बरदस्त तरीके से बनता है व्यूअर्स, और इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप इसमें नमक ना मिलाना चाहें तो मेरा नहीं ख्याल, ये नमक के बग़ैर भी बहुत लजीज लगती है। और आप इसमें नमक ना ही मिलाएं तो या थोड़ा मिला दें, क्योंकि हर एक चीज़ की जो ज़्यादती है वो हमारे जिस्म को नुकसान देती है। तो आप अपने लिए पहले तो, और आप स्टार्ट भी मकई की रोटी से ही फिर ले सकते हैं। शुरू में आप उसकी इतनी ही मिक़दार रखें जितनी आपकी भूख है, जितनी भूख आपको लगती है उसी मिक़दार से आप अपने लिए रोटी बनाएं। अच्छा, फिर आप इसको आहिस्ता आहिस्ता एक मंथ तक आप यही रोटी खाते रहें, ठीक है। इसके साथ बिल्कुल आपने गलत खुराकें नहीं खानी, अपने आप को बिल्कुल सेट रखना है, फ्रेश रखना है, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और बहुत अच्छे अच्छे खानों का इस्तेमाल करना है। जब मकई की रोटी आप इसको खाना शुरू करेंगे तो एक महीने बाद आप इसका चार्ट बदल सकते हैं। उसकी जो मिक़दार है वो आप थोड़ी कर लें, थोड़ी जो पहले बनाते थे उससे थोड़ा कम कर दें, ठीक है। बाकी रूटीन आप वही रखें। चूँकि ये मेरा अपना भी आज़मूदा है, इसलिए मुझे इसके बारे में ज़्यादा पता है। चूँकि शुगर के मरीज़ को भूख जल्दी जल्दी लगती है, इसलिए मकई की रोटी से उसका पेट बहुत जल्द भर जाता है
اور اس روٹی کا نقصان بھی نہیں ہوتا۔ اسی طرح پھر آپ آگے آتے رہیں تو سبزیاں بھی سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا کرتا ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو بھی نیچرل فارم میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پر سبزیاں یا ویجیٹیبلز یا جو کچھ بھی پیدا کیا ہے خوراک کے لیے، وہ بالکل بھی نقصان دہ نہیں ہے، آپ اس کو کھا سکتے ہیں۔ اس میں اللہ نے ایک شفا رکھی ہے، وہ قدرتی طور پر آئی ہیں ہمارے پاس قدرت کی طرف سے۔ تو سبزیوں میں سب سے پہلے آپ ساگ، بھنڈی، کھیرا، کدو جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی پسندیدہ سبزی ہے، کدو جسے کہتے ہیں، وغیرہ شامل ہیں۔ یہ بہت مفید ہیں۔ اچھا، کدو کو آپ اس کی مطلب سالن بھی بنا سکتے ہیں، آپ اس کو بوائلڈ کر کے بھی کھا سکتے ہیں، جیسے آپ کو پسند ہو، سوپ کی شکل میں بھی آپ کھا سکتے ہیں اس کو۔ شوگر کے مریض کے لیے آپ کو ویورز ایک بات بتا دوں کہ کریلا سب سے مفید چیز ہے۔ ہم ویسے تو مطلب سالن میں کریلا یوز کرتے ہیں، اس کی مطلب کری بنا کے اور سالن کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کبھی کبھی ایسے بھی پیشنٹس ہیں، مطلب ہمیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ان میں سے نہیں ہیں۔ بہت سویئر کیسز آتے ہیں شوگر کے، جو انسان کو یقین نہیں آتا کہ مطلب یہ اب کیا ہوگا اس کے ساتھ۔ خیر، اللہ شفا دینے والا ہے، لیکن ہر چیز پہ پہلے تو اللہ کا نام لیا کریں۔ جب بھی کسی مریض کو آپ دیا کریں تو اس میں قدرتی طور پر بسم اللہ پڑھیں، قدرتی طور پر اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک برکت شامل ہو جاتی ہے، اور مریض جو ہے وہ آہستہ آہستہ شفا یاب ہو جاتا ہے۔ کریلے کا میں آپ کو بتا رہی تھی کہ اگر شوگر آپ کا اچانک بڑھ جائے تو کریلے کا چھلکا اتار دیں، اس کو مطلب چھیل لیں، صحیح ہے؟ اس کے بعد بلینڈر میں اس کے چھوٹے چھوٹے وہ جو اندر سے اس کا وہ گودا وغیرہ ہوتا ہے، وہ گودا نکال لیں، بیج وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ نکال لیں، اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے بلینڈر میں ڈال دیں، اسی میں ایک لیمو بھی نچوڑ لیں۔ اس لیے ویورز کہ کریلا جو ہے وہ بہت زیادہ کڑوا ہوتا ہے، نارملی اس کو لوگ نہیں پی سکتے۔ اب جیسے میرے جیسا کوئی ہوگا تو میں پی لیتی ہوں آسانی سے۔ اس لیے ویورز کہ مطلب قدرتی چیزیں اگر جتنی بھی کڑوی ہوں وہ آپ برداشت کر لیں تو اچھی ہی بات ہے، اس کے بجائے کہ آپ کو پھر ڈاکٹرز کڑوی دوائیاں دیں، تو ان سے اچھا ہے کہ آپ گھروں میں اپنی یہ جو سبزیاں پڑی ہوئی ہیں، اس میں بندہ سکون بھی محسوس کرتا ہے، اور مطلب اگر کڑوی ہے تو کیا ہوا، اس کے لیے ہم لیمو ڈالیں گے اور لیمو سے اس کا ذائقہ اتنا اچھا ہوگا کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ اس میں ایک گلاس پانی ڈال دیں، صحیح ہے، اور اس کو بلینڈ کر لیں۔ بلینڈ کرنے کے بعد آپ اس کو پی لیں۔ اگر آپ نہیں پی سکتے تو بس جیسے بندہ کوئی کڑوی دوائی لیتا ہے، جو کہ میرا نہیں خیال، کیونکہ میں نے خود اس کو آزمایا ہے اور اس کا ٹیسٹ بالکل پینے کے لائق تھا، ٹھیک ٹھاک تھا، آپ اس کو پی لیں۔ جو مریض اچانک ان کا شوگر لیول بہت زیادہ پیک پہ چلا جاتا ہے، ان کے لیے یہ ڈرنک بہت زبردست ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں گھروں میں بھی۔ اس سے بالکل آپ کا جو شوگر لیول ہے وہ بالکل اپنی جگہ پہ آ جائے گا، جو نارمل ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کو پانی بھی بہت زیادہ استعمال کرنا ہے، فریش پانی، اور شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ آپ کو سلاد کھانے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ سلاد میں آپ سبز پتوں والی سلاد اور کھیرا شامل کریں تو اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آئل کا استعمال آپ کم سے کم کر دیں، کیونکہ آئل آپ جتنا زیادہ کھائیں گے یا اس کا یوز کریں گے تو اس سے آپ کا ویٹ بڑھنے کا بھی خطرہ ہے، تو ایسے پیشنٹ کو اپنا ویٹ بھی مینٹین رکھنا پڑتا ہے۔ اور پانی کا میں نے آپ کو اس لیے کہا ہے کہ پانی سے میٹابولزم بہت تیز ہو جاتا ہے ہمارے جسم کا، جو ہمارا وزن بڑھنے نہیں دیتا، اور ہمارا وزن جو ہے بالکل صحیح نارمل حالت پہ رہتا ہے۔ اچھا، زیادہ پانی پینے سے ایک یہ بھی فائدہ ہوگا کہ آپ جو کھانا کھائیں گے وہ آٹومیٹکلی کم کھائیں گے، کیونکہ پہلے سے آپ کا پیٹ جو ہے وہ پانی سے بھر چکا ہوگا، تو اس وجہ سے۔ اس کے بعد میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ روزانہ 10 منٹ ورزش یا یوگا کے بارے میں پھر آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں بتاؤں گی کہ یوگا کیا ہوتی ہے اور اس کے کیا فائدے ہیں۔ آپ اپنا معمول بنا لیں، 3 یا 4 دانے
3 या 4 दाने कलवंजी और एक छोटा चम्मच शहद रोज़ाना नहार मुँह आप ले लिया करें। इसको भी एक रूटीन बनाएं। ये कलवंजी के छोटे छोटे दाने आप एक डब्बे में महफूज कर लें अपने किचन में, शहद रख लें अपने पास किचन में, और इसको आप इसके मतलब रोज़ाना जो है नाश्ते से पहले इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैं आपको इसमें आगे बता रही हूँ कि चीनी का इस्तेमाल कम कर दें, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट्स का मेन सोर्स जो है वो चीनी है, और चीनी की वजह से ही हमारा ब्लड शुगर ज़्यादा हो जाता है। अगर हो सके तो चीनी ख़त्म कर दें, और चीनी की जगह गुड़ फिर बहुत अच्छा है। गुड़ का इस्तेमाल करना बेहतर रहेगा, मगर गुड़ में भी आप ये एहतियात करें कि सिर्फ इतना ही इस्तेमाल करें कि वो आपके चाय को मीठा बना सके। अदरवाइज़ आपने ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, वरना गुड़ भी फिर नुकसान पहुंचाएगा आपको। सिर्फ बराए नाम चाय को मीठा ही करना आपका मकसद होना चाहिए। इसके साथ साथ चावल की मिकदार भी आप कम कर दें। मैं ये नहीं कहती कि आप बिल्कुल बंद कर दें, मगर कम कर दें, और ज़्यादातर बॉइल्ड चावल ही आप यूज़ करें तो अच्छा रहेगा। अपने दोपहर के खाने और रात के खाने के दरमियान दारचीनी वाली चाय बग़ैर चीनी के बनाकर पी लिया करें। इसका तरीका ये है कि दारचीनी के छोटे छोटे 2 टुकड़े आप 1.5 कप पानी में या 1 कप पानी में डाल दें, या 2 कप पानी में। उसको इतना उबालें कि वो 1 कप रह जाए, लेकिन इसमें चीनी ना डालें, और आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं ठंडा करके। इससे भी आपका जो शुगर लेवल है ब्लड का वो बिल्कुल नॉर्मल रहेगा हर दिन। दारचीनी एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए बहुत मुफीद है। दारचीनी के अलावा 1 कप पानी को उबालकर इसमें 1 छोटी चम्मच हल्दी उबालकर उसकी चाय भी आप पी सकते हैं। ये आपकी तबीयत में एक कुदरती सुकून पैदा करेगी, क्योंकि जिन लोगों को शुगर होता है उनको फिर हाइपरटेंशन भी होता है। वो मतलब टेंशन होती है उनको, हर बात से इरिटेशन होती है, हर बात पे गुस्सा आता है। ऐसे लोगों के लिए हल्दी वाली चाय बग़ैर चीनी के एक बहुत कुदरती चाय है, जो आपके मूड को बिल्कुल ऐसे रखेगी कि आप खुश रहेंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा आप इसी तरह बग़ैर चीनी के अदरक वाली चाय भी बना सकते हैं। वो मैं आपको आगे भी बताऊंगी, लेकिन तरीका यही है कि अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट कर अगर आप उसको छिलका ना उतारना चाहें तो छिलके समेत ही धोकर काट लें, और चीनी के बगैर उसको 2 कप पानी में इतना उबालें कि वो 1 कप रह जाए, तो आप उस कप को पी सकते हैं। कोशिश करें कि कच्ची सब्जियां, जिनको रॉ वेजिटेबल्स कहते हैं, वो इस्तेमाल करें। पकी हुई सब्जियों की बनिस्बत कच्ची सब्जियां हमारे जिस्म के लिए बहुत मुफीद हैं। एक बात मैं आपको नाज़रीन या व्यूअर्स ये भी बता दूं कि बाहर के खानों को, अगर आपको शुगर है तो बाहर के खानों को आपको खैर बात कहना पड़ेगा, क्योंकि बाहर जो खाने मिलते हैं जैसे पिज़्ज़ा, पेप्सी और जंक फूड सारे, उनका एक तो पता नहीं चलता कि वो किस तरीके से बनाए गए हैं। हाथ की सफाई का ख्याल नहीं रखा जाता, तो ऑटोमेटिकली आपको अब इस स्टेज पर, आप शुगर के इस स्टेज पर खड़े होते हैं, और फिर ऊपर से जिस्म को एक हेल्दी चीज़ भी नहीं मिलती, मतलब क्लीन। तो जब आपको क्लीन नहीं मिलेगी कोई चीज़, तो जिस्म जो है वो फिर रिएक्शन शुरू कर देगा, वही शुगर वाली बात हो जाएगी। हमेशा अपनी रूटीन में आप दाल, साग और फ्रूट वाली चीज़ें रखें, जो आप ख़ुद ही अपने घर पर कुक करें, या आपकी मतलब जो घर में काम करने वाले जो भी हैं अपने घर में ही कुकिंग करें, साफ़ सुथरा। और अगर हो सके तो ये बाज़ार वाले मसाले भी ख़त्म कर दें, जिनमें मैं अब नाम तो आपको नहीं बता सकती, लेकिन मसाला जात जिनमें आते हैं, जो ये नमक तो चले एक नेचुरल चीज़ है ना, उसको भी कम इस्तेमाल करें, ज़्यादा ना इस्तेमाल करें। लेकिन ये जो मसाला जात हैं जिनमें सालन मसाला आ जाता है, गरम मसाला आ जाता है, तो इसकी इतनी ज़रूरत ही नहीं है। इसकी जगह मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ बताती हूँ, ग्रीन चिली, सब्ज़ मिर्च का इस्तेमाल किया करें। टमाटर, प्याज, सब्ज़ मिर्च, अदरक और लहसुन,
ان کا استعمال کریں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جسم میں ایک بہت نمایاں تبدیلی واضح ہوگی۔ تو آپ اپنی روٹین سادہ کھانوں سے ہی کریں اپنے گھروں میں، اور اگر بہت زیادہ آپ شوقین ہیں باہر کے کھانے کے، اور مطلب آپ کی مجبوری ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ ایک روٹین کو جاری نہیں رکھ سکتا، کبھی کبھی وہ اس روٹین کو توڑتا ہے، تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ ونس ان اے منتھ، مہینے میں ایک دفعہ آپ باہر کا کھانا کھا سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی آپ کو یہ احتیاط کرنی پڑے گی کہ اس کے بعد جب آپ کھانا کھا لیں تو آپ کو ادرک کی چائے یا اسی طرح ہلدی کی چائے پینی پڑے گی۔ ادرک چونکہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اس لیے یہ آپ کے جسم سے فاضل مادوں کو نکال دے گا۔ جو کچھ آپ نے غلط کھایا ہے یا اس طرح، وہ آپ کے جسم میں جزو بدن نہیں بن پائے گا اور آپ کی صفائی ہو جائے گی۔ کھانا کھانے کے بعد ادرک والی چائے ضرور پئیں تاکہ آپ کو نقصان نہ پہنچ سکے۔ سیب ضرور کھائیں۔ بغیر چینی والے دودھ کو روزانہ کی روٹین میں ڈالیں، چونکہ سیب اور دودھ ایک بہت ہیلدی خوراک ہے۔ سیب کے اندر چھپے خزانے ہیں، اور ایک تحقیق کے مطابق یہ بھی پتہ چلا ہے کہ سیب کو بالکل آخری مطلب جہاں تک وہ اس کی وہ گٹھلی سی نظر آتی ہے، بیج وغیرہ، ان بیج کو بھی آپ پھینکے مت، اس کو بھی کھا لیا کریں، ان میں ایک الگ شفا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ دن میں ایک اخروٹ ضرور کھائیں شوگر کے مریض۔ اخروٹ شوگر لیول کو ٹھیک رکھتا ہے، مگر زیادہ آپ نے نہیں کھانا، بس ایک اخروٹ۔ کھجور بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ کھجور چونکہ ایک نیچرل سورس آف انرجی ہے، تو یہ آپ کو کمزور نہیں پڑنے دے گا۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ مجھے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک اور شیئر بھی کریں، بیل کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری جو نئی ویڈیوز ہیں وہ ملتی رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔